नबी की मोहब्बत दिल में बसा लेते हैं, जो नबी की मोहब्बत दिल में बसा लेते हैं, सच क्या है जमाने को बता देते हैं। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। नबी की मोहब्बत जो दिल में बसा लेते हैं, सच क्या है जमाने को बता देते हैं। और या रसूलल्लाह जब हमें मिलती है सुकून की दौलत, तेरे नाम का जलसा सजा देते हैं। या रसूलल्लाह जब हमें मिलती है सुकून की दौलत, तेरे नाम का जलसा सजा देते हैं। काबिले मुबारकबाद हैं बरकाते हुसैन कमेटी के तमाम तर अराकीन मुंतज़मीन, उनका दिल की अथाह गहराइयों से जहांगीर नूरानी शुक्रिया अदा करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी इस कमेटी को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। जरा बोले ना आप हज़रात आमीन। और थोड़ी सी जिंदा बेदारी का माहौल बनाए, नाते जिक्र खुदा से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाकीज़ा कलाम से इस महफिल पाक का आगाज हो चुका है। अब यके बाद शेर व शायरी की जानिब हम और आप रुख करेंगे। शोराए किराम मद्दाहान खैरुल अनाम हमारी और आपकी समातों की खूबसूरत दहलीज तक तशरीफ लाएंगे। क्यों? इसलिए कि जिक्र खुदा के बाद जिक्र मुस्तफ़ा ज़रूरी है। किसी शायर ने कहा था, हमें जिसने पैदा किया हम उसी की बात करते हैं। ज़रा बोलें सुभान अल्लाह। हमें जिसने पैदा किया हम उसी की बात करते हैं, फिर उसके बाद हम नाते नबी की बात करते हैं। हमें जिसने पैदा किया हम उसी की बात करते हैं, फिर उसके बाद नाते नबी की बात करते हैं। और मुबारकबाद के तोहफे हमें जन्नत से मिलते हैं जब हम अपने घर में अपने नबी की बात करते हैं। मुबारकबाद के तोहफे हमें जन्नत से मिलते हैं जब हम अपने घर में अपने नबी की बात करते हैं। तो जनाबे सिप्तान रजा अजीमाबादी ने नात का एक शेर कहा था, सवालिया निशान के साथ तुम्हारे दिल में नबी का ख्याल है कि नहीं। जरा बोलें सुभान अल्लाह। और अकीदत के साथ बोल दें सुभान अल्लाह। जितने लोग सर पे टोपी नहीं लगाए हैं, अगर बगल में रुमाल हो तो रुमाल अपने अपने सरों पे रख लें। चूंकि हमारी कौम का यह आलमिया है कि हमारी जगह जाने से पहले तैयारी के साथ जाते हैं, लेकिन जिक्र रसूल की मजलिस में जैसे पाते हैं वैसे पहुंच जाते हैं। जिक्र रसूल का एहतराम करना चाहिए। यह बहुत ही पाकीज़ा और मुतबर्रक महफिल है जिसके ताल्लुक से नबी का फरमान मौजूद है। ये लोगों जहां अल्लाह उसके रसूल का तज़किरा होता है वो जगह जन्नत की कियारियों में से कियारी हुआ करती है। बज़ाहिर हम और आप इस्लाम नगर की ये सड़क पे बैठे हुए हैं, लेकिन हकीकत में हम और आप जन्नत के बागात में टहल रहे हैं, जन्नत के बागात में बैठे हुए हैं। इसलिए सारे लोग अपने सरों को ढक ले, जिक्र रसूल की सादतों से, बरकतों से, उसकी रहमतों से इंशाअल्लाह हम और आप तमामी हजरात माला माल होंगे। मेरे मोहतरम दोस्तों, आज के इस अजीमुशान कॉन्फ्रेंस में मुल्क व मिल्लत के नामवर खुतबाए किराम, शोराए किराम की तशरीफ आवरी हुई है, जिनकी तशरीफ आवरी की बुनियाद पे जलसे अपनी कामयाबी की जमानतों को पा लिया करते हैं, जो जलसे कामयाबी की मंजिलों तक पहुंच जाया करते हैं, जिसमें खुसूसियत के साथ पीर तरीक़त रहबरे राह शरीयत आले रसूल शहजादे बतूल औलाद गौसे आजम पीर तरीक़त रहबरे राह शरीयत जानशीन हुजूर सूफिया मिल्लत शहजादे सफ़िया मिल्लत हज़रत अल्लामा अशाह डॉक्टर सैयद हसनैन मोहम्मदी मियाँ क़िबला दामत बरकातुहुमुल आलिया वल क़ुद्सिया झूसी शरीफ इलाहाबाद हज़रत की तशरीफ़ आवरी हो चुकी है। हज़रत के रुख़ ज़ेबा की ज़ियारत से इंशाअल्लाह हम और आप अपने आप को महसूस करेंगे। और आज जो जलसे की सदारत फरमा रहे हैं नबीर हुजूर सूफिया मिल्लत पीर तरीक़त रहबरे सुन्नियत हज़रत अल्लामा शाह सैयद बख्तियार मियाँ साहिब क़िबला चिश्ती मद्दा ज़िल्लुहुन नूरानी नायब सज्जादा नशीन खानकाए चिश्तिया सोहरवर्दिया दरगाह आलिया खलीलपुर चफरी अटरामपुर इलाहाबाद हजरत की भी तशरीफ आवरी हो चुकी है। खुतबा की फहरिस्त में खतीब अहले सुन्नत ताजदार फसात व बलागत खतीब हिंदुस्तान हजरत अल्लामा मौलाना शाह मुफ्ती कमाल अहमद साहब क़िबला निज़ामी उस्ताद दारुल उलूम अलीमिया जमदा शाही, जिनकी सिर्फ तशरीफ और ही जलसे की कामयाबी की जमानत हुआ करती है, जिनकी रहीने मन्नत बड़े बड़े इजलास बड़े बड़े कॉन्फ्रेंसेस हुआ करते हैं, जिनकी तकरीर से आजकल के मौलवी हजरात मुकर्रिरीन हजरात मवाद फराहम करके कौम के सामने 2-2 घंटे खिताब किया करते हैं। उस अजीमुशान शख्सियत की तशरीफ आवरी हो चुकी है। खुतबाए किराम की फहरिस्त में उस्ताजुल उलमा मुहक्किक असर माहिर इल्म अदब आबरूए ज़ीनत दरसगाह हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अनवार अहमद साहब क़िबला मिसबाही उस्ताद
مرکزی درسگاہ دارالعلوم بحرالعلوم خلیل آباد آپ کی بھی تشریف آوری ہو چکی ہے. شورائے کرام کی فہرست میں شاعر اسلام جناب مہتاب اشرف کے چوچوی، جناب غلام غوث الورا صاحب قبلہ، جناب صدام حسین گورکھپوری و دیگر شورائے کرام مداحان خیر الانام کی تشریف آوری ہو چکی ہے. انشاءاللہ تمامی حضرات کے نعتیہ شاعری سے محظوظ ہوں گے. خطبائے کرام کی تقریروں کو سماعت فرمائیں گے. پیران عظام کے رخ زیبا کی زیارت فرمائیں گے. انشاءاللہ ہمارے اور آپ کے ایمان کی کھیتیوں میں ہریالی پیدا ہو جائے گی. رب قدیر کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تبارک و تعالی میں نے جو یہ تمہیدی کلمات عرض کیے مولا تبارک و تعالی اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اب نعت کا شعر میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. ذرا پورا مجمع پیشگی ایک مرتبہ بولیے سبحان اللہ اور عقیدت کے ساتھ بول لیں یا رسول اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، اتحاد کانفرنس، جشن مولائے کائنات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ہاں تشریف رکھے آپ حضرات، ادب کے ساتھ بیٹھ جائیں، احترام کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ آپ حضرات بیٹھ جائیں. میں شعر پڑھ رہا تھا، پورا مجمع ایک مرتبہ بولے سبحان اللہ. ارے سارے لوگ ہاتھ اٹھا کر کے ایک مرتبہ بولے یا رسول اللہ. ہاں ماشاءاللہ اسی زندہ بیداری کے ساتھ بیٹھے رہے. جناب سفتین رضا عظیم آبادی کہتے ہیں تمہارے دل میں نبی کا خیال ہے کہ نہیں، تمہارے دل میں نبی کا خیال ہے کہ نہیں، بتاؤ دنیا کا یہ سب سے بڑا سوال ہے کہ نہیں. تمہارے دل میں نبی کا خیال ہے کہ نہیں، بتاؤ یہ دنیا کا سب سے بڑا سوال ہے کہ نہیں. اور سنا ہے میلہ لگا ہے حسین چہروں کا، چلو پتہ کرے نبی کا بلال ہے کہ نہیں. سنا ہے میلہ لگا ہے حسین چہروں کا، چلو پتہ کریں نبی کا بلال ہے کہ نہیں. جناب حسن رضا اطہر بکاروی نے کہا تھا کہ محبتوں میں وہی امتحان دیتے ہیں، محبتوں میں وہی امتحان دیتے ہیں رسول پاک پہ جو اپنی جان دیتے ہیں. محبتوں میں وہی امتحان دیتے ہیں رسول پاک پہ جو اپنی جان دیتے ہیں. اور پہنچ کر مسجد نبی میں ایسا لگتا ہے بلال جیسے پھر سے وہی اذان دیتے ہیں. پہنچ کر مسجد نبی میں ایسا لگتا ہے بلال جیسے پھر سے وہی اذان دیتے ہیں. اور یہ زمین کیا ہے آسمان دے دوں گا، نبی کے نام پہ کل خاندان دے دوں گا. امیہ بولا میں تیری زبان کاٹ لوں گا، بلال بولے پھر بھی اذان دے دوں گا. امیہ بولا میں تیری زبان کاٹ لوں گا، بلال بولے پھر بھی میں اذان دے دوں گا. محبتوں کا اللہ رب العزت اسے قبول فرمائے. بلال بولے پھر بھی میں اذان دے دوں گا. اب آئیے بڑی تیزی کے ساتھ نعت شیخ ابرار کی جانب رخ کیا جائے، جن کے لیے میں شاعر اسلام شاہکار ترنم شنشاہ ترنم جناب محترم غلام غوث الورا صاحب قبلہ اسلام نگر مگہر سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی بہترین شاعری سے ہم سامعین کو محظوظ فرمائیں. پورا مجمع والہانہ استقبال کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، جشن مولائے کائنات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. جناب غلام غوث الورا صاحب